बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्रिएशन ऑफ मैन, इंसान की तख्लीक। कुरान में इंसान की तख्लीक, ह्यूमन क्रिएशन या स्टेजेस ऑफ ह्यूमन क्रिएशन पर कई एक आयत कुरान पाक के अंदर नाजिल हुई हैं जो इंसानी तख्लीक या इसके जो मुख्तलिफ़ मराहिल हैं उनको बयान करती हैं। कुरान ने तुराब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, ये एक मरहला है, डस्ट मट्टी। तीन का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, गीली मट्टी यानी पानी उसमें मिक्स किया गया। और मिन सुलालतिन मिन तीन, मट्टी का जो निचोड़ है और जो खुलासा है उससे उस इंसान की तख्लीक की गई। इसी तरह कुरान ने तीन लाजिब, लेज़दार मट्टी, फिर कुरान ने इंसान की तख्लीक के जो मराहिल हैं उसमें सलसाल, टीकरी को आग पे तपाया गया हो, सलसालिन कल फ़खार, बजने वाली टीकरी। तो मुख्तलिफ़ स्टेजेस इंसानी क्रिएशन के कुरान ने बयान किए और उस पर हम चंद आयत और उनका मफ़हूम बयान करेंगे। सूरह फातिर की आयत नंबर 11 में अल्लाह ताला ने फरमाया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वल्लाहु खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुत्फ़तिन सुम्मा जअलकुम अज़वाजा वमा तहमिलु मिन उन्सा वला तज़उ इल्ला बिइल्मिही वमा युअम्मरु मिन मुअम्मरिन वला युनक़सु मिन उमरिही इल्ला फ़ी किताबिन इन्ना ज़ालिका अलल्लाहि यसीर। अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया तुराब से, मट्टी से, फिर नुत्फ़े से, यानी पहले इंसान की जो तख्लीक हुई, आदम की तख्लीक हुई मट्टी से, उसकी इब्तिदा की गई और जो उसके मुख्तलिफ़ मराहिल कुरान ने बयान किए और फिर उसकी जो नस्ल चलाई वो नुत्फ़े से अल्लाह ताला ने चलाई। वल्लाहु खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुत्फ़तिन सुम्मा जअलकुम अज़वाजा, फिर उसने तुम्हें जोड़े बनाया, मर्द औरत। वमा तहमिलु मिन उन्सा वला तज़उ इल्ला बिइल्मिही, और नहीं कोई औरत हामिला होती है और नहीं कोई बच्चा जनती है मगर वो अल्लाह के इल्म में है। वमा युअम्मरु मिन मुअम्मरिन वला युनक़सु मिन उमरिही इल्ला फ़ी किताबिन, और न कोई उम्र पाने वाला उम्र पाता है और न ही किसी की उम्र कम होती है मगर ये सब कुछ एक किताब में है, अल्लाह के इल्म में महफूज है। इन्ना ज़ालिका अलल्लाहि यसीर, और ये अल्लाह के लिए बहुत आसान है। तो इंसान को तख्लीक किया गया है, इंसान इत्तिफ़ाक़न पैदा नहीं हुआ बल्कि इसको तख्लीक किया गया, इसके मुख्तलिफ़ मराहिल बयान हुए और इंसान जिन मराहिल से गुज़रता है तो ये मराहिल अल्लाह के इल्म से बाहर नहीं, ठीक है। और किसी औरत का हामिला होना, बच्चे का माँ के पेट के अंदर मुख्तलिफ़ मराहिल से गुज़रना, ये सारी चीज़ें अल्लाह के इल्म में हैं। अल्लाह का तसर्रुफ़ है, उसका इख्तियार है, उसकी कुदरत है और उसके पास सब कुछ एक रिकॉर्ड है और ये सब कुछ उसके लिए आसान है। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह हिजर में, वइज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी ख़ालिक़ुम बशरन मिन सलसालिन मिन हमइम मसनून,
سورہ ہجر آیت نمبر 28 اللہ فرماتے ہیں کہ جب تیرے رب نے ملائکہ سے کہا کہ میں ایک بشر پیدا کر رہا ہوں من صلصال ٹھیکری سے، من حمأ مسنون بدبودار کیچڑ، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صُلَالَةٍ مِّن طِينٍ اللہ فرماتے ہیں سورۃ المومنون میں آیت نمبر 12 میں، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صُلَالَةٍ مِّن طِينٍ، یقیناً اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے انسان کو مٹی کے خلاصے سے، نچوڑ سے انسان کی تخلیق کی، یعنی مٹی کا جو کارآمد حصہ ہے اس سے آدم کی تخلیق کی گئی، اس کو مختلف مراحل سے گزارا گیا، آدم کی تخلیق کی گئی اس سے۔ ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مکین، اللہ فرماتے ہیں ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مکین، اور پھر اس کو نطفہ بنایا فی قرار مکین، ایک محفوظ پناہ میں، in a safe lodging, womb of the woman، رحم مادر میں۔ ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارک اللہ احسن الخالقین۔ سورہ مومنون اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نطفہ ان اے سیف لاجنگ، پھر نطفے سے علقہ خون کا لوتڑا نطفہ، اور پھر اللہ فرماتے ہیں کہ پھر اس کو تبدیل کیا علقہ میں، جمع ہوا خون یا جونک لیچ جس کو کہتے ہیں۔ تو ایمبریو ابتدائی دنوں میں وہ بیہیو کرتا ہے لیچ کی طرح، کلنگ بھی کرتا ہے جو رحم مادر میں جہاں پہ امپلانٹ ہوتا ہے وہاں سے یہ کلنگ بھی کرتا ہے اور وہاں سے اپنی نیوٹریشن بھی لیتا ہے، تو جونک کی طرح، تو علقہ جونک کو کہتے ہیں۔ فخلقنا العلقة مضغة، پھر اس کو گوشت کے لوتڑے میں تبدیل کیا، اور پھر اس میں ہڈیاں پیروئی گئی، ہڈیوں پر پھر مسلز چڑھائے گئے۔ فکسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر، پھر اللہ فرماتے ہیں کہ پھر اسے ایک دوسری ہی مخلوق بنا کھڑا کیا۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین، بس بڑا ہی بابرکت ہے سب کاریگروں سے اچھا کاریگر۔ اسی طرح سورہ رحمان میں اللہ نے فرمایا خلق الانسان من صلصال کالفخار، صلصال ٹیکری، آگ سے یعنی پکی ہوئی مٹی، کالفخار بجنے والی۔ هو الذی خلقکم من طین، اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، طین یعنی گیلی مٹی سے۔ الذی احسن کل شیء خلقہ وبدأ خلق الانسان من طین، اللہ وہ ذات ہے جس نے جو چیز بنائی کیا خوب بنائی، وبدأ خلق الانسان من طین، اور انسان کی تخلیق کی ابتدا کی طین سے، گیلی مٹی سے۔ ثم جعل نسلہ من سلالۃ من ماء مہین، اور پھر انسان کی جو نسل ہے اس کو چلایا ایک حقیر پانی کے خلاصے سے، ایک بے وقت پانی کے نچوڑ سے، خلاصے سے۔ ثم جعل نسلہ من سلالۃ من ماء مہین، then he made his posterity out of an extract of a liquid disdained, of a liquid despicable،